बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि अफगानिस्तान पर हमले की तकलीफ पाकिस्तान में बैठे हुए उन सहूलतकारों को होना शुरू हो गई है जिन्होंने पहले भी पाकिस्तान की सलामती के साथ खिलवाड़ किया और आज फिर रियासत पाकिस्तान को धमकियां दे रहे, खुलेआम धमकियां दी जा रही कि अगर तालिबान की जानिब से हुक्म दिया गया तो पाकिस्तानी हुक्मरान बहुत पछताएंगे। नाज़रीन, ये बयान है मौलवी अब्दुल अजीज उर्फ बुरके वाली सरकार, जो कि लाल मस्जिद के खतीब हैं, उसकी जानिब से ये बयान दिया गया है। उसके बाद नाज़रीन, बहुत बड़ी तादाद में अफगान फौज को पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर डिप्लॉय कर दिया गया है। इसकी भी ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान की एयरफोर्स और आर्मी को ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है, मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अब एक बार फिर पाकिस्तान के अंदर मौजूद दहशतगर्दों के जो सहूलतकार हैं उनकी दुम पर पांव आ गया। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर हमला किया। सवाल ये पैदा होता है कि जब आपका पाकिस्तान के साथ कोई ताल्लुक नहीं, जब रियासत को आप खुली धमकियां देते हैं, तो उसके बाद जो है वो क्या चीज बाकी रह जाती है। मैं ये कहता हूं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को पूरे पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की रू रियायत करते हुए दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों के खिलाफ एक ऐसा ऑपरेशन करना चाहिए कि जिसमें चाहे कोई पॉलिटिकल लीडर जो है उसके रगड़े में आता है, चाहे कोई मजहबी रहनुमा आता है जिन्होंने मजहब के लिबादे जो है ओढ़ रखे हैं और अंदर से डॉलरों की जो छनक है वो उनको हमेशा बेचैन रखती है, तो नाज़रीन उनके खिलाफ हर किस्म की कार्रवाई अमल में लानी चाहिए। नाज़रीन, लाल मस्जिद के सानहे के बारे में आपको अच्छी तरह से अंदाजा है कि लाल मस्जिद के अंदर जो कुछ हुआ, किस तरह से रियासत को चैलेंज किया गया, किस तरह से हथियारों और गोला बारूद से मस्जिद को भरा गया और किस तरह से बिल्कुल रियासत के रिट को चैलेंज किया गया इस्लामाबाद में बैठकर। लेकिन नाज़रीन, यही मौलवी अब्दुल अजीज जो इस वक्त खतीब है लाल मस्जिद का, इसी ने दोबारा मुतअद्दिद मरतबा रियासत को चैलेंज किया। जैसे अफगानिस्तान के अंदर हालात ख़राब होते हैं तो इसको ज़्यादा तकलीफ होना शुरू हो जाती है। आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन के पहले भी मासूम बच्चे जो हैं उनको जो है यहीं पे स्लॉटर हुआ उनका, और उसकी वजह इन मौलवियों की जानिब से वो जो माहौल बनाया गया था उसकी वो वजह थी। अदरवाइज जो मासूम मारे गए, जो बेशुमार लोग वो थे जिनका कोई गुनाह भी नहीं था, जिनके मामलात भी नहीं थे, लेकिन इनके पीछे सादा लोगों की एक बड़ी तादाद जो है वो लगी होती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मौलवी अब्दुल अजीज को पाकिस्तान पर जो इतने बड़ी तादाद में पाकिस्तानी जवान शहीद हुए हैं उनको तो ये हलाक कहते हैं, और जो अफगानिस्तान के दहशतगर्द मारे जाते हैं उसको ये शहीद कहते हैं। तो जब पाकिस्तान के अंदर आपने रहना है, आपको इतनी हमदर्दियां, तो आप पाकिस्तान से चले जाएं, जाकर अफगानिस्तान में आपने मदरसे बनाए और वहां पे अपनी दुकानें चलाएं। तो नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। एक बार फिर मौलवी अब्दुल अजीज ने कहा है कि अगर तालिबान की जानिब से हमें जिहादी हमले करने का या जिहादी हमले का हुक्म दे दिया गया तो पाकिस्तानी हुक्मरान जो है वो पछताएंगे। तो मेरे ख्याल में अब किसी किस्म की कोई पीछे चीज रह नहीं जाती है। पता चल गया है कि कौन कौन से चेहरे जो है वो पाकिस्तान के साथ हैं, कौन से पाकिस्तान के साथ नहीं है। अभी कल जो है वो भारत के मेजर गौरव आर्या वो अपने व्लॉग में बैठ के पता क्या कह रहे थे, वो कह रहे थे जी कि अगर 2% जो लोग हैं यहाँ पे अफगानिस्तान के, उनकी तालिबान के साथ हमदर्दी है तो वह पाकिस्तान के ऊपर सुसाइड हमले शुरू कर देंगे। बिल्कुल यही चीज जो है जो इसकी जानिब से कही गई वो आज से 3-4 दिन पहले मेजर गौरव आर्या कह रहे हैं, जो कि नाज़रीन माउथपीस समझा जाता है भारत का, भारतीय फौज का। तो उसकी जानिब से इस तरह का बयान देना और उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो है वो इस्लामाबाद, पाकिस्तान के हार्ट के अंदर बैठकर, इस्लामाबाद के अंदर बैठकर लाल मस्जिद के खतीब का ये बयान देना, जो कि उस वक्त तो बुर्का पहन के भागने की कोशिश कर रहा था, लेकिन आज एक बार फिर वो रियासत को चैलेंज कर रहा है और कह रहा है कि पाकिस्तान पछताएगा अगर हमें जिहाद का हुक्म मिल गया। तो जिहाद जाके आप वहां पे करें ना, आपको अगर ये जिहाद करने तो यहाँ पे आपने जो अपनी दुकानदारी चमकाई हुई है, मेरे ख्याल में अब रियासत को किसी किस्म का कोई रू रियायत नहीं करनी चाहिए। वो चाहे किसी भी जगह पे अनासर इस तरह के मौजूद हैं, उनके खिलाफ एक बड़ा बेरहमाना किस्म का ऑपरेशन करने की जरूरत है ताकि ये मामलात बिल्कुल क्लियर हो सके। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन के कल और मुतअद्दिद दिनों से आपको पाराचनार के अंदर जो एरियाज हैं मुख्तलिफ, वहां पर ये जो कि 2 महीने से लैंड लॉक्ड है और 2 महीने से बल्कि ज्यादा हो चुका है टाइम,
تو ان 2.5 مہینوں کے دوران مکمل طور پہ ادویات کی کمی آئی ہے اور وہاں پہ دیگر معاملات جو ہے وہ کافی زیادہ خراب ہوئے ہیں۔ 50 بچے ابھی تک شہید ہو چکے ہیں سردی اور صحت کی ناکافی سہولیات، ادویات کی کمی کی وجہ سے، خوراک کی کمی۔ اب ہیلی کاپٹرز جب دوائیاں دینا شروع ہوئی، کل ناظرین ایک جو بگن کے اندر بیٹھا ہوا ایک انتہا پسند ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ یہ تو سراسر ناانصافی کے وہاں پہ ادویات پہنچائی جا رہی ہیں۔ تو ناظرین ایسے عناصر کو آپ دیکھیں کہ یہ کس قسم کی سوچ رکھتے ہیں یا کس قسم کی یہ ان کی ذہنیت ہے کہ کہیں پر بچے مر رہے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں وہ مر جائیں، وہ سارے کے سارے مر جائیں، ہمیں کوئی پرواہ نہیں، لیکن ہم یہاں سے کوئی گاڑی نہیں گزرنے دیں گے۔ ہیلی کاپٹرز جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہیلی کاپٹروں پہ وہاں پہ جو ہے وہ ادویات نہیں پہنچنی چاہیے، خوراک نہیں پہنچنی چاہیے۔ تو یہ اس وقت صورتحال چل رہی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ پارا چنار کے اندر بھی ریاست کے ریٹ کو چیلنج کر رہا ہے تو آپ اس کو ٹھوکیں، اور اگر بگن کے علاقوں کے اندر کوئی بھی مطلب پورے کرم کے اندر آپ کو ایک بے رحمانہ آپریشن کرنا چاہیے کہ جو ریاست کے خلاف ہے اس کو آپ نہ چھوڑیں، اس کے خلاف آپ بڑا آپریشن کریں اور سب کو سائیڈ لائن کریں تاکہ یہ فتنہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے کہ افغان طالبان نے بارڈر پر 15,000 فوج جو ہے ڈپلائی کر دی۔ کچھ تازہ ترین دستے ناظرین پہنچے، فوج کی بڑی تعداد جو ہے وہ بارڈر ایریا کے اندر ڈپلائی کر دی گئی ہے، جس کا مقصد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 15,000 فوج کو پاکستانی بارڈر پہ لگانا یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ افغانستان پاکستان کے ساتھ ایک بڑی جنگ کی تیاری کر رہا ہے۔ انہوں نے ٹریلر تو دیکھ ہی لیا ہے کہ پاکستان کی کیپیبلٹی کیا ہے۔ ابھی پاکستانی ایئر فورس کے جنگی طیاروں نے صرف پروازیں کی تھی، جنگی پروازیں پاکستانی ایریا کے اندر بارڈر کے ساتھ کی تھی، تو ان کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئی، اور اب جو ہے وہ دوبارہ سے یہ اس طرح کا اگر ماحول بنانے کی کوشش کریں گے تو راضی پاکستان ایئر فورس نے واضح طور پہ کہہ دیا، پاک فوج نے، کہ اگر ایک بھی پاکستان کے اوپر حملہ ہوگا تو اندر گھس کر کارروائی کریں گے، اور جتنے بھی ہائیڈ آؤٹس ہیں دہشت گردوں کے وہ سارے کے سارے ہمیں پتہ ہیں، ان کو ہم ہماری آنکھوں کے سامنے پورا، اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تورا پورا کے پہاڑ اور یہ سارے کے سارے ہم سے چھپے ہوئے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہاں کہاں پہ کون سی غار ہے اور کتنے لوگ وہاں پہ موجود ہیں، تو کسی بھول میں مت رہیں، ایک ایک انچ کا ہمیں پتہ ہے ہم کہاں پہ کس کو نشانہ بنائیں گے، یہ اندازہ ہو جانا چاہیے افغانستان کو۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ تشویشناک ہے، معاملات یوں لگتا ہے کہ آنے والے چند دنوں کے دوران مزید خراب ہو سکتے ہیں، کیونکہ جلتی پر تیل کا کام انٹرنیشنل طاقتیں کر رہی ہیں۔ اس پورے معاملے کے اندر ناظرین بینیفیشری کون رہے گا؟ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جنگ میں فائدہ کس کو رہے گا؟ ناظرین فائدہ ڈیفینیٹلی دشمن کو ملے گا، جو اس کی دم پر ہاتھ پھیر رہا ہے افغانستان کی، اور اسے کہہ رہے جی کہ تم آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ ڈالروں کے چکر میں یہ پاکستان کے ساتھ، اپنے ایک ہمسائے کے ساتھ اس طرح، ایک طاقتور ہمسائے کے ساتھ اس طرح کی کوشش کریں گے تو ڈیفینیٹلی یہ بری طرح سے شکست سے بھی دوچار ہوں گے اور مار بھی کھائیں گے۔ ہم یہی مشورہ دیتے ہیں کہ پاکستان صلح جوئی اس کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، پاکستان ہمسایہ ممالک کے ساتھ جنگ نہیں چاہتا، پاکستان کے قطعاً یہ مفاد میں نہیں ہے۔ ہم عرصہ دراز سے جنگیں اور دہشت گردی کا شکار ہیں، بار بار ہم افغان طالبان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے قبلے کو درست کریں، دہشت گردوں کو سپورٹ کرنا بند کریں، پاکستان کے خلاف دہشت گردی کروانا بند کریں۔ اگر آپ نہیں کروا رہے تو پھر آپ پاکستانی فوج کے ساتھ مل کر ان کے خلاف آپریشن کریں، یا آپ خود آپریشن کریں، یا پاکستان کو کرنے دیں، یا پاکستان کے ساتھ مل کر کریں۔ تو کسی طرف بھی آپ آنے کی کوشش نہیں کرتے، اوپر سے پاکستان کو دھمکیاں دیتے ہیں۔ آپ کے جتنے بھی یہاں پہ سہولت کاروں کی چیخیں نکل رہی ہیں، ان کا بھی علاج ڈیفینیٹلی پاکستان کی مسلح افواج کر لیں گے۔ ریاست سے بڑا کوئی نہیں ہو سکتا، ریاست کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، ریاست کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ ناظرین اس وقت یہ صورتحال ہے، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔